बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आखिरकार वो वक्त आन पहुंचा जिसका इंतज़ार किया जा रहा था। लेकिन यहाँ पर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में एक बुरी खबर है, और ये ख़बर उन लोगों के लिए है जिनको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से अब पक्का निकाल दिया जाएगा, और फिर वो इस प्रोग्राम में 3 साल तक शामिल नहीं हो सकेंगे। बल्कि यही काफ़ी नहीं है, यहाँ तक कि लोगों को नोटिस भी जाएंगे। आपको एक नोटिस मिलेगा जिसमें कहा जाएगा कि आप लोग ये पैसे वापस करें। ये किन लोगों के साथ किया जाएगा, इसकी डिटेल मैं आप लोगों को दूंगा ताकि आप लोग इससे बच सके। ये ना हो कि आपको पैसे लेने की बजाय देने पड़ जाएं। ठीक है, तो इस पर आपने लाजमी अमल करना है, और मेरी बात को आपने गौर से सुनना है, समझना है, और किन ख़ानदानों के यहाँ पर पैसे बंद होने जाने हैं हो जाएंगे, और कौन से ऐसे ख़ानदान होंगे जिनको सिर्फ नाहिल किया जाएगा, पैसे वापस नहीं लिए जाएंगे, और कौन से ऐसे घराने हैं जिनसे पैसे वापसी का तकाजा भी किया जाएगा। क्योंकि हुकूमत ने वाज़ेह कर दिया है कि ये जो प्रोग्राम है ये सिर्फ़ और सिर्फ गरीब लोगों के लिए है। किसी अमीर के लिए इस प्रोग्राम को शुरू नहीं किया गया। इसमें अमीर और गरीब की क्या डेफिनेशन है, क्या तरीक़ेकार क्या है, क्या प्रोसेस है, तो वो मैं आपको यहाँ पर समझाना चाहूँगा। और किस सिस्टम के तहत बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में आप लोगों को यहाँ पर इमदाद दी जाती है, इसके बारे में आपको डिटेल दी जाएगी। तो उम्मीद करते हैं कि आप ये डिटेल समझेंगे भी और इस पर अमल भी करेंगे, ताकि आप भी इस मसले से बच सके कि कहीं आपका नाम इस लिस्ट में ना आ जाए जिसमें लोगों को यहाँ पर पैसे वापस करना पड़ रहे हैं। क्योंकि जब आपको नोटिस आएगा आप वो भरवाएंगे नहीं, तो फिर आप पर और भी मसाइल बढ़ जाएंगे। हो सकता है आपका शिनाख्ती कार्ड ब्लॉक कर दिया जाए, आपके बच्चों का कोई बेफार्म ब्लॉक कर दिया जाए, या आपका पासपोर्ट ज़ब्त कर लिया जाए। तो इस तरीके से जो मसाइल है ना, वो आपके लिए फिर बढ़ जाएंगे। तो फिर आपको हर सूरत में जो पैसे हैं वो वापस करना होंगे। तो इसीलिए हुकूमत पाकिस्तान ने ये पॉलिसी अपनाई है कि जो गरीब ख़ानदान है उन तक ये हक़ पहुँचे। आपको याद होगा इमरान खान का वो दौर जो कि एक सुनहरा दौर था, जिसमें लोगों को बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम में बहुत सारे पैसे मिले थे। क्योंकि इसका असल प्रोजेक्ट का नेम इमरान खान ने एहसास कफ़ालत रख दिया था, और एहसास कफ़ालत प्रोग्राम में जिन लोगों ने अप्लाई किया था, किसी को 12,000 मिला तो किसी को 14,000 रुपये मिला। इसके साथ ही हुकूमत ने आप लोगों को 60,000 तक के माली असासाजात भी प्रोवाइड किए थे, जिसमें गायें, भैंसें और बकरियां भी थी। और इमरान खान ने कहा था गुर्बत का ख़ात्मा करना है तो हमने लोगों को रोज़गार देना है। तो अब इस पर मौजूदा हुकूमत ने भी इनिशिएटिव लिया है, और वो भी चाहते हैं कि हम भी इमरान खान के तर्ज़ हुकूमत पे यहाँ पे आप लोगों को जो है रिस्पॉन्स दे, आप लोगों को यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा प्रोग्राम्स में शामिल करवाएं। तो यहाँ पे अगर आपको इमरान खान का जो दौरे हुकूमत है वो पसंद आया है तो उसके लिए आप कमेंट्स करें। अगर आपको यहाँ पे हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से जो प्रोग्राम अब मौजूदा शुरू किए जा रहे हैं ये पसंद आए हैं तो लाइक करें, ठीक है। और यहाँ पे एक और चीज़ भी मैं आपको बताता चलूँ कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की जानिब से अब एक और प्रोजेक्ट शुरू कर दिया है, जिसमें आप लोगों को लैपटॉप भी दिए जा रहे हैं। लेकिन उसके हवाले से जो वीडियो है वो मैं बाद में बनाऊंगा। लेकिन इस वक्त जो बात करना ज़रूरी है और जो चीज़ समझाना ज़रूरी है वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की पॉलिसी है। इमरान खान के दौरे हुकूमत में कुछ फ़िल्टर लगाए गए थे, और मौजूदा हुकूमत ने वो फ़िल्टर निकाल दिए हैं। मिसाल के तौर पर पहले एक फ़िल्टर था कि अगर आप बहरून मुल्क जा रहे हैं तो उसमें अगर आप सर्वे करवाते भी थे तो आपको नाअहल कर दिया जाता था। दूसरा जो फ़िल्टर है वो ये लगाया गया था कि अगर आपके पास मोबाइल है और आपको बीएसपी प्रोग्राम से 10,000 रुपये या 8,000 रुपये या 12,000 रुपये मिल रहे हैं, और उसमें से आप 4 या 5,000 रुपये का बैलेंस डलवाते हैं और वो कॉल करके आप ख़त्म कर देते हैं, तो उनको यहाँ पर निकाल दिया जाता था। लेकिन मौजूदा हुकूमत ने इन 2 फ़िल्टर्स को हटा दिया है, और इसकी जगह पर नए जो फ़िल्टर है वो एक्टिव कर दिए हैं। अगर आप तिजारत की गर्ज से बहरून मुल्क जा रहे हैं तो आपको यहाँ पर इस प्रोग्राम का हिस्सा नहीं बनाया जाएगा। अगर आप मजहबी फ़रीज़े की अदायगी के लिए, उम्रे के लिए, हज के लिए जा रहे हैं तो इसमें आप लोगों के पैसे बंद नहीं किए जाएंगे। और इसके अलावा अब हुकूमत ने बहुत ज़्यादा सख्ती
کی ہے اور ان خواتین کو یہاں پر نکالا جا رہا ہے، اور یہ خواتین اگر اس پروگرام سے نکل جاتی ہیں تو ان کے پاس کوئی آپشن نہیں بچے گا، پھر وہ یہاں پر امداد نہیں لے سکیں گے۔ اس کے لیے حکومت نے یہ فلٹر ایکٹیو کیے ہیں۔ اگر آپ نے ان دنوں بی ایس پی پروگرام میں شامل ہونے سے پہلے یا شامل ہونے کے بعد یہ والی پالیسی اختیار کی تو آپ اس کے لیے ان ایلیجیبل ہوں گے۔ نمبر 1، یہاں پہ آپ نے کسی بھی قسم کی کوئی گاڑی کی رجسٹریشن نہیں کروانی۔ مثال کے طور پہ آپ نے ٹرک لے لیا، آپ نے بس لے لی، وین لے لی، یا پھر آپ نے کوئی کار بائی کر لی اور اس کی رجسٹریشن آپ کے نام پر ہو گئی تو آپ اس کے لیے ایلیجیبل تصور نہیں کیے جائیں گے۔ آپ کو بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں فل فور نکال دیا جائے گا اور 3 سال کے لیے آپ اس کے حقدار نہیں ہوں گے اور آپ کو یہاں پر 1 روپیہ بھی نہیں ملے گا۔ اس کے علاوہ حکومت نے یہ بھی کہا ہے، اگر آپ بینک سے کار لے رہے ہیں، بس لے رہے ہیں، ٹرک لے رہے ہیں، ٹریکٹر لے رہے ہیں، بڑی چیزیں لے رہے ہیں، تو پھر آپ کو یہاں پر ایک اور دقت بھی پیش آئے گی۔ اگر آپ نے بینک سے لون پر یہ چیزیں لی ہیں تو تب بھی آپ اس کے لیے اہل تصور نہیں کیے جائیں گے۔ البتہ آپ نے موٹر سائیکل خریدا، آپ نے رکشہ خریدا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، اور ایسے ڈرائیور آپ لوگ کہیں بھی کام کر سکتے ہیں، اس سے بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، نہ ڈرائیونگ لائسنس سے کوئی مسئلہ ہے۔ تو یہ چیزیں لازمی ہیں، اور اس کے ساتھ ہی حکومت پاکستان نے یہ پابندی بھی عائد کر دی ہے، اگر آپ کی ملازمت سرکاری آفیسر ہے اور آپ کی جاب چل رہی ہے اور آپ کا جو گریڈ ہے وہ 10 سے اوپر ہے، یعنی کہ درجہ چہارم کے ملازمین تو ایلیجیبل ہے، لیکن جو بڑے سرکاری آفیسر ہے 11 اسکیل کے، 12 کے، 13 یا 14، یہ اس سے اوپر جتنے بھی اسکیل کے ہے جو ملازمین سرکاری ہیں ان کو اس کا حقدار نہیں سمجھا جاتا۔ اور جن خواتین نے یہاں پر یہ غلطی کی ہے کہ انہوں نے جھوٹ بولا حکومت سے، زبانی کلامی آپ نے کہا کہ آپ اس کے لیے حقدار ہیں اور آپ کو پیسے ملنے چاہیے، یا آپ نے کہا کہ ہم بہت زیادہ غریب ہیں، ہمارے پاس کوئی ملازمت نہیں ہے، آپ کا وقتی طور پر تو سروے ہو گیا اور اس کے بعد حکومت نے آپ کو امداد بھی دے دی، لیکن جب حکومت نے آپ کو پکڑ لیا، آپ کا پکڑا گیا سکور اور دیکھ لیا کہ آپ کا گھر والا یا آپ سرکاری ملازم ہیں، تو آپ کو یہاں سے نہ صرف نکالا جائے گا بلکہ آپ کو ایک نوٹس جاری کیا جائے گا جس میں بتایا جائے گا کہ آپ نے یہاں پر 2 نمبری کی ہے، اس وجہ سے جو بھی آپ نے رقم بینظیر انکم سپورٹ پروگرام سے حاصل کی ہے وہ ساری کی ساری رقم واپس کریں۔ نیشنل بینک یا پھر پنجاب بینک یا کوئی بھی بینک ہے، KPK کا یا سندھ کا کوئی بھی بینک ہے، اس میں کہا جائے گا کہ آپ فل فور یہ رقم جمع کروائیں، اور 132 جو A کا چلان فارم ہے یہ آپ کو لینا ہوگا اور اس کے ذریعے آپ ساری جو رقم ہے وہ واپس جمع کروائیں گے۔ لیکن یہاں پہ اگر آپ کسی اور مسئلے کی وجہ سے نااہل ہوئے ہیں، یعنی کہ آپ نے ارجنٹ فیس والا پاسپورٹ بنوا لیا، یا آپ بیرون ملک چلے گئے، اور یا پھر آپ نے کوئی لون وغیرہ بڑا نکلوا لیا، تو پھر آپ کو یہاں پر نااہل کر دیا جائے گا، لیکن جو رقم ہے اس کی واپسی کا تقاضا نہیں کیا جائے گا۔ اور یہاں پہ جو لوگ ٹیکس دہندگان ہیں جو سالانہ ٹیکس پے کر رہے ہیں ان کو بھی نااہل کیا جا رہا ہے، کیونکہ ٹیکس پیئر کو اس پروگرام کا حصہ تصور نہیں کیا جاتا، اور یہ جو رقم ہے یہ زکوٰۃ وغیرہ اور اس طرح کے جو فنڈز ہیں ان سے حکومت اکٹھی کر رہی ہے، تو جو لوگ انتہائی غریب ہیں صرف وہ لوگ اس پر اپلائی کریں اور یہاں سے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام سے پیسے لیں۔